स्पीकर, मैं ऑनरेबल मेंबर का ध्यान वापस उसी टेबल पे लेके जाना चाहूंगा। वो फरमा रही हैं कि 2013-14 में 204 मिलियन का प्रॉफिट था स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस का। वो ये नहीं देख रही हैं कि 14-15 में वो 204 से 61 पे आ गया, 15-16 में वो नेगेटिव 237 बिलियन हो गया, 16-17 में नेगेटिव 191 बिलियन हो गया, 17-18 में नेगेटिव 287 बिलियन हो गया, जो कि मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमतें थी। हालांकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जब हुकूमत आई है तो एक साल के अंदर हमने 287 बिलियन के लॉस को रिड्यूस करके 143 बिलियन पर ले आए हैं, यानी कि 50% से जायद का हमने लॉस रिकवर किया है। तो ये इनको तो हमें मुबारकबाद देनी चाहिए कि इनकी नाकिस पॉलिसियों और इनके नाकिस रिजल्ट्स के बावजूद हमने एक साल के अंदर इतनी रिकवरी कर ली है जो इन्होंने 7 सालों में नहीं कर सके। थैंक यू जी। नेक्स्ट क्वेश्चन मिस्टर रजा रब्बानीकर। मिस्टर रजा रब्बानीकर साहब, मेरे ख्याल में मैंने और किसी को नहीं दिया, रिफुल्ला सिर्फ आपके आगे पीछे हम घूमे फिरेंगे जी। थैंक यू मिस्टर स्पीकर। मिस्टर स्पीकर, क्वेश्चन नंबर 84। आंसर बी टेकन एज रेड सप्लीमेंट्री प्लीज। सर, मेरा सवाल इनसे ये है कि जब कोई पूछा जाता है कि महंगाई क्यों है इतनी मुल्क में, तो इनका जवाब होता है कि हमने पिछले कर्जे इतने लिए थे हुकूमतों ने कि जो हमें वापस करते करते हमारा बुरा हाल हो चुका है। सर, मेरे इनसे सवाल ये कि अगर क्वेश्चन आंसर में टेबल नंबर ए पे अगर देखें तो जो फिजिकल जो डेट टू जीडीपी रेशियो है वो 2012-13 में 63.8 था और 19-20 में 87.2 पे चला गया है। सो ये जो अपना क्लेम करते हैं कि हम कर्जे वापस कर रहे हैं, ये कर्जे वापस तो सर कम कर रहे हैं, लेकिन ये तो लगता है कर्जे बहुत ज़्यादा ले रहे हैं। और जब जनाब स्पीकर अगली हुकूमत आएगी जिसको ये हुकूमत देख के जाएंगी, खैर से ये तो बहुत बुरा हाल करके जाएंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपने पूरे 5 साल दौर में 7,000 बिलियन के कर्जे लिए थे, जबकि इन्होंने अपने 2.5 साल में 14,000 बिलियन के डबल ले चुके हैं अभी तक। तो सर इसकी जरा बताएं कि हर वक्त रोना जो रोते हैं कि हमने इतनी महंगाई। जी जैन कोरी साहब। शुक्रिया जनाब स्पीकर। रजा रब्बानी खान साहब ऑनरेबल मेंबर हैं, छोटे भाई हैं मेरे। मैं इनका ये भी वही हरकत कर रहे हैं जो ऑनरेबल मेंबर ने की है। इनका भी ध्यान मैं उसी टेबल पे वापस लेके जाना चाहता हूं जो 2012-13 में ये कोट कर रहे हैं 63.8%, तो 17-18 और 18-19 में वही 72% और 86.1% हो गया था। अब करंटली पिछले साल 87.2% था, जिसको इस साल हम 87% पे ले आए हैं, which is a 0.2% reduction. For the first time in so many years, this government has been able to reduce the debt to GDP ratio. और इंशाल्लाह जो हमने अपनी ट्रैजेक्टरी दी है अगले 3 सालों की, उसमें हम इसको प्रेडिक्ट कर रहे हैं कि हम इसको 81% तक ले आएंगे। थैंक यू जी। मैडम हिना रब्बानीकर प्लीज सप्लीमेंट्री। Thank you, Mr. Speaker. I would please request you to bear with me for just a minute. I will be contextual and only ask for specific question and require a specific answer. First of all, आपने फरमाया कि वो वही गलती कर रहे हैं। आपके जो दिए हुए पेपर्स हैं उनमें लिखा हुआ है कि 2012-13 जबकि पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट ने छोड़ा और नून ने लिया तो 63.8% ऑफ द जीडीपी था। फिर आप ही के पेपर्स ने कहा है कि जब आपने हुकूमत ली उनसे तो आखिरी साल में था 72.1%, और अब आप ही के दौर में वो 86.1% हो गया। तो ये आपका तहरीरी जवाब ये कह रहा है मिस्टर स्पीकर कि आपके दौर में 20% as tax to GDP, no, debt to GDP ratio has gone up by 20% from People's Party's time and about 15% from PMLN's time. So please let the facts speak from what you say. Mr. Speaker, फिर कहते हैं ना कभी-कभी सच गलती से निकल आ जाता है। Mr. Speaker, मैं तहरीरी जवाब बोल रही हूँ। Had the present government, this is what your answer says, had the present government maintained a sustainable level of current account deficit, adequate cash buffers, etc., the present government would not have had to make all these difficult choices. So they are basically putting themselves in the dock. And Mr. Speaker, my last question on this is that you have said very calmly in answer F that we have broadened the tax base. Now, has the definition of broadening the tax base changed? Because as far as I know, in their current time, tax to GDP ratio has actually gone down by about 2%. So your facts, as you have written, as represented in these answers, tell a completely different story. So at least जो आपने तहरीरी जवाब दिया उसको तो हमें जवाब दे दें। टैक्स टू जीडीपी रेशियो आपके दौर में बढ़ा है या कम हुआ है? जी अहमद साहब, आपने सुन लिया ये क्वेश्चन? इन्होंने डेट की बात की है जी।
دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر آپ روپی کو اوور ویلیو رکھ کے ڈیٹ کو ماسک کر لیں، ڈیٹ ٹو جی ڈی پی کو، تو یہ تو کوئی کارنامہ نہیں ہے. ہم 2 دن کے لیے فارن ایکسچینج خریدنا شروع کر دیتے ہیں، روپیہ 100 پہ لے جاتے ہیں، جی ڈی پی آپ کا نیچے آ جائے گا، ٹیکس ٹو جی ڈی پی بھی نیچے آ جائے گا. اس میں کیا کمال ہے؟ کمال تو یہ ہے کہ آپ ایک ایسی سسٹینیبل اکنامک پالیسی رکھیں کہ آپ کے ٹوئن ڈیفیسٹس جو ہیں وہ کنٹرول میں رہیں. ایسا نہ ہوئے کہ جو اگلی حکومت آئے اس کو صرف ڈی ویلیویشن کی بنیاد کے اوپر ہی آپ کے لیے ہوئے قرضے کے اوپر 3 سے 4 ہزار ارب جو ہے وہ بک کرنا پڑے ایز این اکاؤنٹنگ لاس ایز اے ڈیٹ ٹو جی ڈی پی. یہ کوئی اس میں کوئی حکمت نہیں ہے. تو ہم اس وقت جو کوشش کر رہے ہیں، اور اس سال جو ایکسٹرنل ڈیٹ رائز ہے دیٹ از دا سلوئسٹ ان 6 ایئرس ٹائم. تو ہم یہ چاہ رہے ہیں جو پچھلی حکومت نے جو کرنٹ اکاؤنٹ کو $20 ارب پہ لے گئے، آخری 17 مہینے میں $19 ارب سے آپ کے فارن ایکسچینج ریزروز آ گئے $9 ارب پہ، وہ بھی سارے سواپس کے اوپر مشتمل تھے. ایکچولی اگر آپ نیٹ انٹرنیشنل ریزرو پوزیشن دیکھیں تو وہ نیگیٹو تھی. اور اگر آپ امپورٹس دیکھیں تو امپورٹس آپ کی جو ہیں وہ 30-40% بڑھ جائیں اور ایکسپورٹس آپ کی کم ہو جائیں تو ظاہر ہے کہ آپ کا جو ڈیٹ ٹو جی ڈی پی ہے وہ پھر رائز کرے گا. ٹیکس ٹو جی ڈی جو آپ کا جی ڈی پی کا جو ڈیٹ کا ریشو ہے وہ ظاہر ہے پھر رائز کرے گا. طریقہ تو یہ ہے کہ آپ ساتھ کے ساتھ اپنے اس طریقے سے اکنامک گروتھ لے کے آئیں کہ آپ کے ڈیفیسٹس اگر ہوتے بھی ہیں تو وہ سسٹینیبل رہیں، آپ کی کورسپونڈنگلی ایکسپورٹس کے اندر ڈائنامزم آئے اور آپ کی ان نیسیسری امپورٹس جو ہیں وہ کلب رہیں. بٹ ایسا نہیں ہوا پچھلی حکومت میں، جس کی وجہ سے آپ کا جو ہے وہ ڈیٹ برڈن اب آپ کو ہمارے پہلے 1-2 سال کے اندر بڑھتا نظر آیا. اس کے اندر سارے کا سارا جو ڈیٹ برڈن ہے یا وہ ڈی ویلیویشن کے لاسز ہیں یا وہ جو انٹرسٹ پے کرنا پڑ رہا ہے ان دونوں حکومتوں کے قرضوں کے لیے ہے، ان کے لیے بھی قرضہ لینا پڑ رہا ہے. دیٹ از the reason that the debt to GDP has Question gone hour and it is has over. started on a downward. یہ لیو اپلیکیشن مسٹر رضا ربانی کر، مسٹر ناصر اقبال بوسال، ہنا ربانی کر، مسٹر ذوالفقار بچانی، مس عائشہ رجب علی، مسٹر کمال الدین، آغا حسن بلوچ، سیما محمد محی الدین جمالی، نواب محمد یوسف تالپور، مسٹر عرفان علی لغاری، مسٹر علی گور خان، مسٹر محمد ہاشم نتوزئی، مسٹر وحید عالم خان، رانا ارادت شریف خان، سعید ابرار علی شاہ، مسٹر خرم دستگیر خان، مسٹر محمد خان دا، مسٹر محمد انور، مہر ارشاد احمد خان، مسٹر محمد علمگیر خان، مسٹر عمران خٹک، مسٹر ریاض پتیانہ، ملک محمد احسان اللہ ٹوانا، مسٹر مجاہد علی، مسٹر احسان اللہ رکی، مسٹر نور حسن تنویر، سردار محمد عرفان ڈوگر، چودھری افتخار نذیر، مسٹر راحت امان اللہ بٹی، رانا محمد اسحاق خان، میاں عبدالغفار بھٹو، شازیہ مری، مسٹر آصف علی زرداری، مسٹر بلاول بھٹو زرداری، مسٹر محمد بشیر خان، مسٹر سالم احمد، مس عالیہ حمزہ ملک، مس اندریب عباس، مسٹر محمد اقبال افریدی.